औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। टाठियो बच्चों अस्सलाम वालेकुम। यह क्लास 7th सब्जेक्ट कश्मीरी। आज परन लेसन प्लास्टिक अत नाव। तुम कड़ो पन कश्मीरी थो पानस ब्रोट किन। परो आज यह नव लेसन प्लास्टिक। ग्रंज रुस सुलहरन चरुन लतवई सरोगी पायदार पाथन खुरबान। प्लास्टिक ग्रंज रुस चीज वन सानि जिंदगी हुंद हिस्स बनेमत। सुबह प्लास्टिक ब्रश सत दंद साफ करान, सरान करान तो आब रटान प्लास्टिक बाल्टीन मज। टेरलिन तो नायलन पलव लागान। सान सुलहरन मज प्लास्टिक बानो जाय रटमच। खुरन प्लास्टिक खुरबान लागान। खुरन प्लास्टिक खुरबान लागान यमन मोटर कारन तो बसन मज और योर गछान तिमन हंद वारिया तान अमी प्लास्टिक। बाजर यह कैसा अनान प्लास्टिक ठेलन मज अनान। प्लास्टिक रंग रंग कामन मज यवान वर्तावना। प्लास्टिक मोल मवाद पेट्रोलियम तो कुदरती गैसों निश हासिल यवान करने। यम चीज कुदरतन बनमत अमा पोज प्लास्टिक बनो इंसानन। प्लास्टिकस बनेमत चीज खुशवन, साफ तो सरोगी आसान। यम लतवई तो पायदार ते। यह पोज इंसान कुदरती वसील काम लगित तिम खत्म करनस कुन लोगमुत यम अगर मोकलन दुबार पाथन नामुमकिन। मिसाल जंगल जमीन तील नेरन वोल मेज तील, जमीन तल नेरन वोल मेज तील, शिस्तर त्राम कोल चन प्लास्टिक चीज यमन कुदरती वसीलन पे दबाव कम करान। अमा पोज प्लास्टिक दह खुद दह कुल आलम खातिर परेशानी पैद करान। तिक्याज यह जमीनस मज गलान हचान तो मेच सत श्रपान। प्लास्टिक ग्रंज रुस चीज वन सानि जिंदगी हुंद हिस्स बनेमत। दपन यम ते प्लास्टिक चीज आज इत्या प्लास्टिक चीज आमत यमन गंजरती हेको दपन तुम हसा सानि जिंदगी हुंद हिस्स बनेमत। सुबह प्लास्टिक ब्रश सत दंद साफ करान। दपन सुबह वथान ब्रश करान सुत आसान प्लास्टिक। सरान करान तो आब रटान प्लास्टिक बाल्टीन मज। सरान करने खातिर थमत प्लास्टिक बाल्टीन। टेरलिन तो नायलन पलव लागान। पलव लागान तुम आसान नायलानिक। सान सुलहरन मज प्लास्टिक बानो जाय रटमच। सान किचन मज इत्या प्लास्टिक बान तत हेको न गंजरथी कि कत्या प्लास्टिक बान हेवान थावान तो दपान यम प्लास्टिक बान वारिया असल। खुरन प्लास्टिक खुरबान लागान। बूट लागान खुरन सुत आसान प्लास्टिक। यमन मोटर कारन तो बसन मज और योर गछान तिमन हंद वारिया तान अमी प्लास्टिक। गाड़ियन मज और योर पकान तिमन तह तान आसान अमी प्लास्टिक बनेमत। बाजर यह कैसा अनान प्लास्टिक ठेलन मज अनान। यह कैसा बाजर अनान तह अनान प्लास्टिकन ठेलन मज। प्लास्टिक रंग रंग कामन मज यवान वर्तान। प्रथ कुन काम मज रंग रंग यवान वर्तावना प्लास्टिक। प्लास्टिक मूल मवाद पेट्रोलियम तो कुदरती गैसों निश हासिल यवान करने। यम चीज कुदरतन बनमत अमा पोज प्लास्टिक बनो इंसानन। दपान कह चीज कुदरतन बनमत मगर प्लास्टिक हसा बनो इंसानन। प्लास्टिक बनेमत चीज खुशवन। यम ते प्लास्टिक बान बनान बाल्टीन जग मग प्रथ कह चीज वारिया खुशवन के तवे हेवान दपान हसा थो गरो मज उमे चीज।
صاف تہٕ سروگی آسان واریاہ اصل چھِ آسان یِم چھِ لتوٲے تہِ پایدار تہِ آسان بیٚیہِ چھِ آسان لٔتۍ چھِنہٕ زیادٕ گوٚبۍ چیٖز تہِ آسان کینٛہہ یہِ چھُ پوٚز اِنسان چھُ قۄدرٔتی ؤسیٖلہٕ کامہِ لٲگِتھ تِم ختم کرنس کُن لوٚگمُت اِنسان چھُ کینٛہہ کٲما اصل آسہِ سُہ چھُ ہٮ۪وان اِنسان ختم کرُن یُس کہِ زندگی نۄقصان دہ سُہ کٲم چھُ اِنسان کران سُہ چھِ أسۍ برونٛہہ کُن پکناوان یِم اگر مۄکلن دُبارٕ پاتھن چھُ مُمکِن نامُمکِن مِثال جنگل زٔمیٖن تیٖل نیرن وول میٚژِ تیٖل شِستر ترام کولہٕ ژِنۍ پلاسٹک چیٖز یِمن قۄدرٔتی ؤسیٖلن پٮ۪ٹھ دباو کم کرنہٕ چھُ یِوان أسۍ چھِ یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ دباو کم کرنہٕ یِوان کیازِ کہِ چیٖز چھِ اَسہِ ضوٚرتھ کہِ جنگل چھُ ضوٚرتھ أسۍ چھِ ژٹان یہِ مۄکلاوان یہِ اوس سانہِ زندگی یہِ چھُ اَسہِ زندگی خٲطرٕ زیادٕ ضروٗری کیازِ کُلۍ گژھن آسٕنۍ اما پوٚز پلاسٹک چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ کُل عالمہٕ خٲطرٕ پریشٲنی پٲدٕ کران دپان یُس تہِ پلاسٹک چھِ أسۍ بناوان یہِ ہسا چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ کُل عالمہٕ خٲطرٕ أسۍ پریشٲنی پٲدٕ کران تِکیازِ یہِ چھُنہٕ زٔمیٖنس منٛز گلان ہۄژان تہٕ میٚژِ سۭتۍ شرٛپان دپان یُس تہِ پلاسٹک چیٖز چھُ یہِ نہ چھُ یہِ ہۄژان تہٕ نہ چھُ یہِ گلان نہ چھُ یہِ میٚژِ سۭتۍ شرٛپان کیازِ اگر أسۍ کُنہِ جایہِ چھِ پولِتھیٖن لِفاف تراوان تِم اگر ؤہرِس تہِ چھِ روزان تتہِ مگر تِم چھِ تتی آسان کیازِ میٚژِ سۭتۍ چھِنہٕ گلان یا شرٛپان کینٛہہ امہِ برونٛہہ کُن پرو أسۍ بیٚیہِ ہنا بیاکھ پیرا پتہٕ صُبحٲے آز گوٚو یُتُے ہنا باقی وسلام